अस्सलाम जी, वैसे ऑफिशियल में मैं आपको कहता हूँ खुश आमदेद। मामला इंतहाई सीधा है और खबर इंतहाई साफ है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पाकिस्तान आ रहे हैं या नहीं। जनवरी और फरवरी, ये 2 महीने पाकिस्तान की सियासत में जो है वो इंतहाई अहमियत के हामिल होने वाले हैं। क्या, क्यों, कब, कैसे, इसके लिए चंद इंतहाई अहम इत्तलात हैं जो आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। गौर से सुनिएगा। मुस्लिम लीग नवाज की एक है जी मरकजी क़यादत और एक है जी सूबाई क़यादत। जो सूबाई क़यादत उसमें राना सनाउल्लाह और हुमा मैडम और दीगर अफराद जो आप अच्छी तरह से जानते हैं। हुआ क्या लाहौर के अंदर, देखिए, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के पाकिस्तान आने या ना आने से पहले बलदियाती इंतखाबात जो है ना पंजाब के, और जो तख्ते लाहौर का मामला है, इसको जरा जहन में रखिएगा। हुआ ये कि एक मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा के घर पर जो है वो एक मीटिंग हुई कॉल, और इस मीटिंग के अंदर जो है वो बज़ाहिर ये कि मरकजी क़यादत जो है वो दिखाई देती नहीं, ऐसा नहीं हुआ, बल्कि सूबाई सतह पर जो सूबाई गुजरा और जो शहबाज शरीफ के करीबी लोग थे वो मौजूद थे। और इस एक खबर से जो मैं आपको देने जा रहा हूँ उससे ये चीज तो क्लियर होगी कि नवाज शरीफ में शीन और नून वाला जो फर्क और जो एक हुकूमती तहरीक इंसाफ के मुशीरान की जानिब से जो एक बात कही जा रही थी उसने भी दम तोड़ा है, जो ये नवाज लीग के हक में जा रही है। लेकिन खबर पहले सुन लीजिए कि खबर यह है कि वो जो मीटिंग कॉल हुई ना, उस मीटिंग के अंदर राना सनाउल्लाह और जो दीगर सूबाई क़यादत मौजूद थी, जो माजी में सूबाई वुज़रा की हैसियत से काम शहबाज शरीफ के अंडर करते रहे, तो वहां क्या डिसाइड हुआ? वहां ये डिसाइड हुआ कि जनाब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के लिए जो है वो कारकुनान को तैयार रहने की हिदायत दी जाए। अभी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ आ रहे हैं या नहीं आ रहे, लेकिन इस मीटिंग में ये डिसाइड हो गया है कि कारकुनान को तैयारी की हिदायत दी जाए। तो अब जो बाखबर जराए हैं वो इस हवाले से ये मुसलसल कह रहे हैं कि क्या मोहम्मद मियां नवाज शरीफ की वापसी या बलदियाती इंतखाबात में कोई गठजोड़ है या नहीं। तो आइए आपको बताते हैं कि गठजोड़ है और कैसे है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है ना, और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में हमारे मोहतरम प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के जो मुशीरान है, जरा सी जल्दबाजी उनकी जानिब से भी हुई है। किस चीज में जल्दबाजी हुई है? एक्शन के रिएक्शन में। एक्शन क्या था? एक्शन ये था कि ये बात बावर करवा दी जाए कि मोहम्मद नवाज शरीफ जो है वो वापस पाकिस्तान आ रहे हैं, और देखते हैं कि फिर उससे जो मुशीरान हैं और जो वुज़रा हैं और जो हुकूमती हल्के हैं उन पे क्या सामने से रिएक्शन आता है। तो ठीक पिन आउट हुआ है वो रिएक्शन, जिसपे वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने खुद ये कह दिया, जो आपने स्टेटमेंट देखे कि मोहम्मद नवाज शरीफ कैसे पाकिस्तान आ सकते हैं, वो सजा याफ्ता हैं, वो कैसे मुल्क के वज़ीर आज़म बन सकते हैं। ये सारी तनकीद जो हुई, तो यही चाह रही थी नवाज लीग, और ये निशाना लगा है सीधा जाकर अपने हदफ के ऊपर। तो ये निशाना लगाने की जो कोशिश थी और जो मीटिंग हुई, अब आगे देखिए। बलदियाती इंतखाबात आ रहे हैं, कारकुनान में चाहे वो पाकिस्तान की कोई भी सियासी जमात हो, जियाले हो, मतवाले हो या और दीगर सियासी जमातों के कारकुनान हो, जब तक लीडरशिप और जो हमारी शख्सियत पसंदी का मयार है, जब तक लीडरशिप के लिए दिल में मोहब्बत और लीडरशिप का जो बलबला है वो नहीं होता ना, तो इलेक्शन में जो है ना वो रंग के भंगी नजर आते हैं, बल्कि रंग पड़ता हुआ नजर नहीं आता। बलदियाती इंतखाबात जहन में रखिएगा कि पंजाब में करीब है, नवाज शरीफ साहब ने आना है या नहीं आना, लेकिन जो नवाज लीग ने एक तीर चलाया वो जाके सीधा हदफ पे लगा, और रिएक्शन जो हुकूमत की तरफ से आया वो नवाज शरीफ के खिलाफ तो था, लेकिन यही चाह रही थी नवाज लीग के वहां पर भी जो है वो थोड़ी सी गड़बड़ हो जाए। अब बयानात की तरफ आ जाए तो मैं आपको बताऊं कि बयानात क्या क्या है। दूसरी खबर इंतहाई अहम है कि 20 जनवरी को जो है वो अयाज सादिक साहब जो है, जी हाँ, अयाज सादिक साहब वो परवाज भरने वाले हैं बरतानिया के लिए, और जब वो जाएंगे ना तो ये बात बावर करवा के जाएंगे कि मैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ ही वापस आऊंगा। याद रखिएगा ये बात, ठीक है। और ये स्टेटमेंट आपने शायद कुछ जगह पे देख भी लिया हो, लेकिन ये अभी और मजीद इस्टेब्लिश हो के बाद आपके सामने आएगी। अब आ जाइए सीधे कि मैं आपको बताता हूं कि बयानात क्या आ रहे हैं और हुकूमती रिएक्शन क्या आया। उस्मा बुखारी साहिबा ने कहा मियां मोहम्मद नवाज शरीफ आ रहे हैं, और उनके आने की खबरों से ही हुकूमती ऐवानों में जो है हलचल मच गई, और ऐसा ही हुआ। लेकिन रिएक्शन क्या आया? विफाकी वजीर मोहतरम फवाद चौधरी साहब बोलते हैं कि एक सजा याफ्ता शख्स का आना और इस मुल्क में दोबारा उसका वजीर आजम बन जाना महज एक ख्वाब है। अंधेरों के दौर से पाकिस्तान निकल चुका है, तब्दीली आ चुकी है, और जब रोशनी आती है तो अंधेरे छट ही जाते हैं। ये तनकीद थी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जमात के ऊपर किसी जानिब से, विफाकी वजीर की जानिब से, यानी वो रिएक्शन। एक और मैं आपको स्टेटमेंट देता हूँ। राना सनाउल्लाह साहब पंजाब की सियासत में एक बड़ा नाम, साबिक वजीर कानून भी रह चुके हैं।
رانا ثناءاللہ صاحب بہت وثوق سے اور انتہائی کانفیڈنٹ لہجے کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ میاں صاحب آ رہے ہیں اور میاں صاحب ہی وزیر اعظم پاکستان کے کینڈیڈیٹ ہوں گے مسلم لیگ نواز کی جانب سے. ابھی میں نے آپ کو نون و شین والی بات بتائی تھی نا, اب ذرا غور کیجئے رانا ثناءاللہ کے سٹیٹمنٹ کے حوالے سے. اور رانا ثناءاللہ صاحب نہ صرف نواز شریف کے انتہائی قریبی بلکہ میاں محمد شہباز شریف کے بھی انتہائی قریبی. تو وہ جو میٹنگ میں آپ کو بول رہا ہوں نا کہ لاہور میں ہوئی ہے پنجاب کی سطح پر, اس میٹنگ میں جو کارکنان کو انکریج کرنے کے لیے جو کہا گیا, اب ذرا خبر پہ غور کیجیے گا. رانا ثناءاللہ کا سٹیٹمنٹ, عثمان بخاری کا سٹیٹمنٹ, بظاہر یہ کہ جو بہت زیادہ خبروں میں ان رہنے والی شخصیت مسلم لیگ نواز کی ترجمان مریم اورنگزیب, ان کا کوئی خاطر خواہ سٹیٹمنٹ آتا, اس کی جگہ سٹیٹمنٹ کس کا آ رہا ہے؟ پنجاب کی جو ترجمان ہے, یعنی مسلم لیگ نواز مرکز کی ترجمان کے علاوہ پنجاب کی جو ترجمان ہے عثمان بخاری, ان کا سٹیٹمنٹ آ رہا ہے. کیا سٹیٹمنٹ تھا کہ جو ہلچل ہو گئی ہے نا, اس حوالے سے انہوں نے ایک تنقید کی وفاقی حکومت کو لے کے. اب ایک سٹیٹمنٹ میں آپ کو اور بتاؤں, ایک وزیر ہیں وفاق کے, اور ان کا سٹیٹمنٹ بڑا جو ہے نا وہ تھوڑا سا انڈیپینڈنٹ سے انہوں نے بات کی. انڈیپینڈنٹ ایک ہمارا ادارہ, صحافتی ادارہ, اور اس سے انہوں نے بات کی, کوٹ کیا میں نے آپ کو اس ادارے کا نام. انڈیپینڈنٹ سے بات کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ سے اگر کوئی بات چیت ہو رہی ہے تو یہ بالکل ہی غلط خبر ہے. اب یہ وفاقی وزیر خبر دے رہے ہیں, اشارہ آپ کے لیے کافی, وہ کہہ رہے ہیں کہ بالکل غلط خبر ہے, کوئی بات چیت نہیں ہو رہی. اور اسی طرح سے کچھ وفاقی وزراء کے بڑے سخت بیانات بھی انہوں نے اس بات کو رد کر دیا ہے کہ کوئی جناب کسی سے کوئی مذاکرات نہیں چل رہا ہے. اب آ جائیے صحافتی حلقوں اور باخبر ذرائع کی خبروں کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں تو اس وقت تک جو ہے وہ جتنے سینئر تجزیہ کار ہیں جو سیاست پہ نظر رکھتے ہیں, خصوصاً پنجاب کی سیاست پر, مرکز کی سیاست پر, ان کا ایک ہی موقف ہے, اور ان کا موقف یہ ہے کہ اس وقت حالات ایسے بنتے دکھائی نہیں دے رہے کہ فوری طور پہ یعنی جنوری یا فروری میں میاں محمد نواز شریف فوری طور پہ پاکستان آ جائے. کیوں؟ دو بڑی وجوہات ہیں. ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ حالات اس وقت اس نہج پر نہیں ہے کہ کوئی بہت بڑے مذاکرات یا بہت بڑی بات ہو جائے, اس سے جو ہے وہ ریلیف کہیں نہ کہیں قانونی معاملے پہ مل جائے, کیونکہ نواز شریف کا معاملہ عدالتوں میں بھی زیر غور ہے, اور ایسا فی الحال ہوتا دکھائی نہیں دے رہا کہ وہ پاکستان آئے اور دوبارہ جو ہے وہ جیل جا کے کوئی ایسے معاملات کرے. خدا نخواستہ پاکستان کے اندر کوئی اور عدم سیاسی توازن پیدا ہو. ایک چیز. دوسری چیز صحافتی حلقوں کے حوالے سے, باخبر ذرائع کے حوالے سے, ان کا تجزیہ یہ ہے کہ لندن میں بھی جو ہے نا جی جناب ایک پیٹیشن اس وقت چل رہی ہے. کیا پیٹیشن چل رہی ہے؟ لندن میں موجود میاں محمد نواز شریف کا ویزا ہو گیا ختم, اور اس ویزے کو جو ہے اس کی مدت بڑھانے کے لیے جو ہے وہ دی گئی تھی ایک درخواست, اور اس درخواست پہ بھی آنا باقی ہے ابھی فیصلہ. تو جب وہاں فیصلہ آنا باقی ہے, اس درخواست پہ جو ہے وہ قانونی چارہ جو ہو رہی ہے, تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ جنوری یا فروری, یعنی جنوری میں کتنے دن رہ گئے؟ جنوری میں رہ گئے ہیں جناب 4 سے 5 دن, اور 4 دن رہ گئے جنوری میں, اور اس کے بعد 20 جنوری کو لگا لیں تو 24 دن رہ گئے, یعنی 20 جنوری جب ایاز صادق کے ساتھ لندن جا رہے ہیں تو آخر گیم پلان بن کیا رہا ہے؟ تو اب باخبر ذرائع سے خبر یہی بنی ہے کہ گیم پلان یہ بن رہا ہے کہ پنجاب کی سیاست کو جو ہے نا وہ اب ٹف ٹائم اس کے لیے آنے والا ہے, کیونکہ متوالے جو ہے نا ان کا جذبہ مزید بڑھنے والا ہے, اور ون لائن ایجنڈا یہ ہے کہ میاں محمد نواز شریف آ رہے ہیں, اور سائڈ لائن یہ ہے کہ بلدیاتی انتخابات ہونے جا رہے ہیں. خبر آپ کو دی, سمجھدار آپ بھی ہیں, فالو کیجئے گا, سبسکرائب کیجئے گا اویس جعفری آفیشیل, اور انشاءاللہ پنجاب کے حوالے سے مزید اہم خبریں آپ تک ضرور پہنچاتا رہوں گا.